अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, माह रमज़ानुल मुबारक में फ़्री कोर्स जारी है। आज अल्हम्दुलिल्लाह तख्ती नंबर 2 पढ़ेंगे। आइए मेरे साथ पढ़ते जाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ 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 को लंबा नहीं करते। अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ बा अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ लाम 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 अलिफ लाम अलिफ लाम हा लाम हा लाम अलिफ लाम अलिफ बा लाम बा बा लाम बा बा लाम बा काफ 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 बा काफ बा काफ बा काफ बा काफ अलिफ काफ अलिफ काफ अलिफ काफ अलिफ बा काफ ता बा काफ ता ता काफ सा ता काफ सा बा बा ता ता सा सा नून नून या बा अलिफ बा अलिफ नून अलिफ नून अलिफ ता अलिफ ता अलिफ या अलिफ सा अलिफ सा अलिफ बासीन बासीन यासीन यासीन नून सीन नून सीन तासीन तासीन सासीन सासीन साजीम साजीम ताहा ताहा नून खा नून खा या हा बाजीम बाजीम यामीम यामीम बामीम बामीम नून मीम नून मीम तामीम तामीम सामीम सामीम बाया बाया या नून या ताया साया
ثا يا نون با لام نون با لام تا نون لام تا نون لام با يا لام با يا لام يا تا لام يا تا لام ثا لام ثا لام نون با نون نون با نون با نون نون با نون نون تا يا نون تا يا نون يا تا نون يا تا نون ثا نون ثا نون جيم جيم حا خا حاثا خابا جيم تا حاتا يا جيم با خاتا تا ها باتا ياها تاها نون تا ها يا هابا باها ألف باها ميم دال ذال جيم دال خاذل را زا جيم را خازا را زا يرى تازا سين شين لام شين لام صاد ضاد طا ظا صاد با طابا ضاد ألف ظا ألف عين غين
हमज़ा हमज़ा, ऐन ज़ा ऐन ज़ा, गैन रा गैन रा, صاد عين صاد عين، ضاد غين ضاد غين، بعين دال بعين دال، تغين ذال تغين ذال، همزة ألف همزة ألف، همزة واو همزة واو، همزة ياء همزة ياء، فاء فاء، قاف قاف، واو واو، قاف واو قاف واو، فا واو فا واو، فقاف لام فقاف لام، قاف فا لام قاف فا لام، يا فا يا فا، ميم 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 ميم، حاميم حاميم، لام ميم لام ميم لام ميم، تاميم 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 تا तमीम ता। मैं उम्मीद करता हूँ ये वाला सबक आपको समझ आया होगा। अगर इसमें कोई मिस्टेक हो गई हो तो बराही करम अगर आप फेसबुक पर हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आप यूट्यूब चैनल में हैं तो हमें वहाँ भी आगाह कीजिएगा। सदका जारिया समझकर अपनी फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।